अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कलमदान। नोट: ये नावल आप कलमदान चैनल पर देख और सुन रहे हैं। ऐसे मज़े मज़े के नावल सुनने और पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो आसानी से मिल जाए। शुक्रिया। तुम जो आए ज़िंदगी में। अर्ज़ कलम शगुफ्ता कमर, किस्त नंबर 2। वो दोनों कैंटीन में बैठे बर्गर खा रहे थे कि 4 लड़के उनके टेबल पर आकर खड़े हुए। इनमें से 2 इनके सीनियर और 2 आउट ऑफ यूनी थे। यहाँ बैठ सकते हैं? उनमें से एक ने शाइस्तगी से पूछा। नहीं, ये इतनी सारी टेबल्स खाली पड़ी हैं, आप लोग कहीं और जाकर बैठ जाएं। बाजिल के लठमार अंदाज पर हमदान ने वसी को देखा। देखें, हमें आपसे कुछ बात करनी है। हमदान दोबारा गोया हुआ तो अमसाल ने बाजिल की तरफ देखा। उसने इस बात में सर हिला दिया। ओके, बैठें। ये मेरा भाई है। कुछ देर की खामोशी के बाद हमदान ने उसकी तरफ इशारा किया। उसका अंदाज़ा कुछ ऐसा था कि अमसाल ने उसको सर से पैर तक जायज़ा लिया और फिर सर हिला दिया। उसका यूं जायज़ा लेते देखकर अंश सटपटा गया। अच्छा, मैं तो उसे तुम्हारी बहन समझ रही थी। थैंक्स कि तुमने बता दिया, अमसाल ने बला की संजीदगी से कहा। नहीं, मेरा मतलब है कि ये मेरा भाई है ना। हमदान गड़बड़ाया। इससे पहले वो मज़ीद कुछ बोलता इमसाल ने उसकी बात की। लो भला, मुझे क्या पता कि ये तुम्हारा भाई है या नहीं। ये तो जाके तुम अपने अम्मा अब्बा से पूछो या फिर सीधा सीधा DNA करवा लो। इमसाल ने बर्गर का आखिरी टुकड़ा मुंह में रखते हुए कहा तो हमदान बेबसी से वसी को देख कर रह गया, जबकि उसके दोस्त ने अपनी हंसी छुपाने के लिए बेख्तियार रुख मोड़ा। प्लीज़, वसी ने इल्तजा की। ओके, बताएं, बाजिल ने संजीदगी से कहा। ये उनस भाई हैं, हमदान के बड़े भाई। ये उनके दोस्त बिलाल और हम दोनों को तो आप जानते ही होंगे, आपके सीनियर्स हैं। दरअसल उनके घर वाले जहाँ उनस भाई की शादी करवाना चाहते हैं, ये वहाँ नहीं करना चाहते। लड़की उनके स्टेटस और जायदाद की वजह से इनके पीछे पड़ी है। इस लड़की और उसकी माँ ने आंटी को अपनी मुट्ठी में कर रखा है, इसलिए उनकी मामा उनकी कोई भी बात नहीं सुन रही है। इस बार वसी ने खुद ही तारुफ करवाने के साथ मुद्दा भी बयान किया। तो बाजी ने ना समझी से उसे देखा। तो ये कि आप लोगों के शैतानी दिमाग, मेरा मतलब कि आप लोगों के दिमाग में कोई आइडिया हो तो आप उनकी कुछ हेल्प कर दें। वसील इंसान को अप्रोच करने पर बात बदली। लगता है आपके भाई ने आपको असल बात नहीं बताई। इंसान हमदान की तरफ देखते इत्मीनान से कहा। क्या मतलब? हमदान हैरान हुआ। वही इनकी शक्ल पर साफ साफ लिखा है कि आपके भाई साहब किसी के इश्क में गर्दन तक डूब चुके हैं। लड़की मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखती है, उनकी कोई क्लास फेलो या फिर उनके ऑफिस में काम करने वाली। लड़की के लो स्टेटस की वजह से ये घर में नहीं बता पा रही है, इसलिए इस शादी से बचने के लिए बहाने बना रहे हैं। क्यों, मैं सही कह रही हूँ ना उन साहब? इमसाल उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुराई तो वह नज़रें चुरा कर रह गया। उसके यूँ नज़रें चुराने पर हमदान उछल पड़ा। भाई, तुम्हारे मसदमे के वो इतना ही कह सका। खैर, आपका काम तो हो जाएगा, लेकिन हमारी फ़ीस कौन देगा? हम फ़ीस के बगैर कुछ नहीं करते। इमसाल अपने मतलब पर आई। बाजिल खामोश बैठा था। वैसे भी इन मामलात में इमसाल का दिमाग खूब चलता था। आप बताएं, आपको क्या चाहिए? हमदान ने पूछा। ज़्यादा कुछ नहीं, बस सर राशिद के पास हमारी असाइनमेंट्स अटकी हैं, उनके नंबर लगवाने हैं। इमसाल ने लापरवाही से कहा तो हमदान एक बार फिर उछला। सर राशिद के पास जाना मतलब खुद जाकर कुल्हाड़ी पर अपना पाँव मारना। पूरी यूनी में हिटलर के नाम से मशहूर थे। वैसे सर राशिद ने असाइनमेंट रोकी क्यों थी? वसी ने पूछा। हर अमल का रद्द-ए-अमल होता है, लेकिन ये बात सर को कौन समझाए? आखिर कौन? देखो भाई, उन्होंने हमें क्लास से निकाला था बदले में कुछ दिन पहले जब उनके गेस्ट आए हुए थे तो हमने उनके रूम के बाहर पटाखे रख दिए। किसी स्टूडेंट ने देख लिया था हमें, तो उस उल्लू के पट्टे ने जाकर सर को बता दिया। सर ने अच्छा खासा बेइज्जत करने के बाद सज़ा के तौर पर असाइनमेंट रोक लिया। कहते हैं कि अपने घर से किसी को लाओ, और वो कमबख्त गोल गप्पे वाला, वो भी इस बार 5000 में भाई बनने के लिए नहीं मान रहा है। कहता है कि पिछली बार भी बहुत बेइज्जती हुई थी, मैं 3 दिन तक ढंग से सो नहीं सका। तुम्हारे उस्तादों के तुम लोगों की शान में पड़े गए कसीदे कई दिन तक मेरे कानों में गूंजते रहे। इस बार 20,000 लूँगा। पता नहीं तुम लोगों के कौन कौन से कारनामों पर बात सुनने को मिलेंगी। कम पैसों में इतनी ज़्यादा बेइज्जती नहीं करवाऊँगा। इमसाल ने आखिर में मुंह बसोरते हुए कहा। वो चारों मुंह खोले उसकी गुलफशानियाँ सुन रहे थे।
خیر یہ بازل کا نمبر ہے، ہمارا کام ہو جائے تو بتا دیجیے گا، ہم لوگ اس لڑکی سے مل لیں گے جس سے آپ کی شادی ہو رہی ہے۔ آئی ایم شیور اس کے بعد وہ مرنا پسند کرے گی، لیکن تمہارے بھائی سے شادی قطعی نہیں کرے گی۔ امسال کہہ کر بازل کو آنے کا اشارہ کرتی اٹھ گئی۔ ان کے کینٹین سے نکلتے ہی بلال کا فلک شگاف کہکہا بلند ہوا تو وہ تینوں بھی ہوش میں آئے۔ شاعر کہہ تو ٹھیک ہی رہی تھی کہ ان سے ملنے کے بعد نتاشا واقعی مرنا پسند کرے گی، لیکن بھائی سے شادی نہیں کرے گی۔ حمدان جھرجھری لے کر سیدھا ہوا، وہ شاید ابھی تک اس کی باتوں کے زیر اثر تھا۔ ان کے گھر والے کیسے برداشت کرتے ہوں گے؟ اس کے پوچھنے پر سب ایک بار پھر ہنس دیے۔ بابا صاحب میرا رزلٹ آ گیا ہے، میں آگے ایڈمیشن لینا چاہتی ہوں۔ مونیا نے لاؤنج میں بیٹھے عاصم شاہ سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں کل دریاب سے کہوں گا، وہ ساتھ والے گاؤں کے کالج میں داخلہ کروا دے گا۔ لیکن بابا صاحب میں MBBS کرنا چاہتی ہوں، اس کالج میں نہیں پڑھاتے، آپ مجھے شہر کے کسی کالج یا یونیورسٹی میں داخلہ کروا دیں۔ ثانیہ نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے یونیورسٹی جانے کی، اگر پڑھنا ہے تو کالج میں ہی پڑھو، ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے، گھر میں بیٹھو۔ لاؤنج میں داخل ہوتے عادل شاہ نے سخت لہجے میں کہا تو وہ لب کاٹ کر رہ گئی۔ اب جاؤ، مجھے بات کرنی ہے بابا صاحب سے۔ عادل شاہ نے اس کو وہیں کھڑا دیکھ کر گھورا تو وہ آنسو پیتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ بات ہو گئی چچا صاحب سے؟ شامین نے کمرے میں داخل ہوتے کہا، لیکن اسے روتا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ کیا ہوا ثانیہ، رو کیوں رہی ہو؟ تایا صاحب نے منع کر دیا ہے۔ شامین بے اختیار آگے بڑھی۔ مجھے سمجھ نہیں آتا آخر مسئلہ کیا ہے یونیورسٹی میں داخلہ لینے میں؟ ہر بات میں روک ٹوک، اس حویلی کے مردوں کی تو جو جی میں آتا ہے وہ کرتے ہیں، لیکن ہمیں ہر بات پر سختی، ان کا بس چلے تو ساس بھی ان کی مرضی سے لیں۔ پتہ نہیں وہ کون سے بھائی ہوتے ہیں جو اپنی بہنوں کو سپورٹ کرتے ہیں، ثانیہ نے روتے ہوئے کہا تو وہ ٹھنڈی سانس بھر کے رہ گئی۔ میری جان، ہم حویلی میں رہنے والی لڑکیاں ہیں جن کی کوئی مرضی نہیں ہوتی، تم نے لالی پھوپھو کی حالت بھی دیکھی ہے اور مداخلت کرنے پر چاچو کا انجام بھی دیکھا ہے، شامین نے کہا۔ اب جاؤ، منہ دھو کر آؤ، فضول میں دل جلا رہی ہو۔ شامین نے اسے واش روم کی طرف دیکھا۔ سنو، وہ نکڑ والے شیخ صاحب گھر پہ نہیں ہیں، چوکیدار بتا رہے تھے کہ ایک ہفتے کے لیے شہر سے باہر گئے ہیں۔ پھر کیا خیال ہے؟ بادل نے امسال کے ہاتھ سے چپس کا پیکٹ چھینا۔ خیال تو بہت نیک ہے، تمہیں نہیں پتا کتنے دنوں سے نظر ہے میری ان کے گھر لگے انار کے دانے دانے پر ہمارا نام لکھا ہوا صاف نظر آتا ہے مجھے۔ ہوا چلتی ہے تو لہرا لہرا کر اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ ہائے یہ ان کا سرخ رنگ، موٹے موٹے رس بھرے دانے، واللہ کیا کہوں، بس آج ہی حملہ کرتے ہیں اس پر، درخت پر تم چڑھو گے، نیچے پھینکتا جانا، میں اکٹھے کرتی جاؤں گی۔ امسال نے باقاعدہ نقشہ کھینچتے ہوئے پلان بنایا۔ اوکے ڈن۔ بازل نے ہاتھ آگے کیا تو اس نے بھی اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کچھ ہی دیر بعد انار کا درخت کسی لوٹے ہوئے مسافر کی مانند دکھائی دے رہا تھا اور وہ پچھلے لان میں بیٹھے مزے سے انار کھا رہے تھے، ساتھ ہی دونوں کی زبان بھی متواتر چل رہی تھی۔ ضلع بازل، آج تم لوگوں کی شوٹنگ کلاس ہے نا؟ جلدی سے بیسمنٹ میں پہنچو۔ وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھے ٹی وی پر باکسنگ میچ دیکھ رہے تھے جب شہریار نے ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آف کیا اور باہر نکل گیا۔ جی بھائی، دونوں نے اپنے سے 10 سال بڑے بھائی کو دیکھتے ہوئے فرما برداری سے جواب دیا۔ ویسے تو وہ ایسی فرما برداری کا مظاہرہ بہت کم ہی کرتی تھی، لیکن اس وقت کچھ بھی الٹی سیدھی ہانکنے کا مطلب اپنی شامت بلوانا، کیونکہ کچھ ہی دیر بعد ان کی پریکٹس تھی اور پورے 2 گھنٹے کے لیے وہ شہریار کے انڈر تھے۔ ان دونوں کو سیلف ڈیفenس تو وہ 10 سال کی عمر سے ہی سکھا رہا تھا۔ ویسے تو خود ایک بزنس مین تھا، لیکن جو کہ وہ اپنے کالج ٹائم میں سیلف ڈیفenس کی تربیت لے چکا تھا، اس کے علاوہ اپنے کالج میں کراٹے چیمپئن تھا، اس لیے ان دونوں کو تربیت وہ خود ہی دیتا تھا۔ مارشل آرٹ کے علاوہ بائک اور ہر قسم کی گاڑی ڈرائیو کر لیتے تھے۔ 18 برس کی عمر میں ہی اچھے خاصے ماہر ہو چکے تھے۔ یہ ہنر تھے تو دونوں کی سیفٹی کے لیے، لیکن ان کی ماں کے لیے یہ کسی عذاب سے کم نہیں تھے، کیونکہ دونوں آئے روز الٹی سیدھی حرکتیں کر کے خود تو ادھر ادھر ہو جاتے تھے، لیکن پیچھے ہمسائے شکایتیں لے کر ان کے گھر پہنچے ہوتے جن کو ساریہ بیگم نے نمٹانا ہوتا تھا۔ پرفیکٹ انسان کا نشانہ دیکھتے ہوئے شہریار نے کہا تو وہ بے اختیار کھلکھلائی۔ بس بس، زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بائے، چانس ہی لگے گا۔ بازل نے منہ بگاڑا۔ جیلس پیپل۔ امسال نے اس کو جڑایا۔ کتنی بار کہا ہے کہ اسے ان سب میں نہ گھسیٹا کرو، لڑکی یا لڑکے بن کر رہے، کوئی ایک کام بھی ہے اس کا لڑکیوں والا۔ کل کو اس نے اگلے گھر بھی جانا ہے، کچھ خریداری پہ توجہ دے، کچن کا کام سیکھے، پر میری کوئی سنے بھی تو نہ۔ جو اس کی ٹرے لے کر بیسمنٹ میں داخل ہوتی ساریہ شاہ نے جب امسال کے ہاتھ میں پسٹل دیکھی تو سلگ کر رہ گئی۔ اوہ
माँ छोड़े ना, आजकल ये सब कौन सोचता है कि ये कोई फजूल चीज़ नहीं है, सब इसकी हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है। कल को अगर हम इसके साथ नहीं होते तो इसे कम से कम इतना तो मजबूत होना चाहिए कि वो किसी भी किस्म के हालात को फेस कर सके। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहन हर किस्म के हालात से अच्छे से निपट सकती है। और आप अंदाज़ा नहीं कर सकती कि जब ये मेरे साथ चलती है तो मुझे कितना फ़ख्र महसूस होता है। माँ के कंधे पर हाथ रखते हुए बाजिल ने कहा। बहन के लिए फ़ख्र और मान उसके चेहरे और बातों से साफ साफ छलक रहा था। इस वक्त तो कहीं से भी लाहुबली और शरारती बाजिल नहीं लग रहा था। शहरियार बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। भाई मुझे आपसे बात करनी है, सानिया ने आदिल के रूम में दाखिल होते हुए कहा। कितनी बार कहा है कि दस्तक दे कर आया करो, तमीज़ भूलती जा रही हो तुम। आदिल ने उसे नागवारी से छिड़का। वो जो अपनी सारी हिम्मत जमा करके आई थी, इस वक्त उसकी अपनी हिम्मत टूटती हुई महसूस हुई। वह यकटक अपने भाई को देखने लगी, जी जो शक्ल से जितना खूबरू था, मिजाज का उतना ही सख्त था। हाँ बोलो, अब खड़ी मेरा मुंह देखती रहोगी क्या? उसके सर लहजे से होश में आई। वो भाई मुझे एडमिशन की बात करनी थी। इस बारे में बात हो चुकी है, मजीद कोई बात नहीं होगी। पर भाई बस बहुत हो गया, एक बार की गई बात तुम्हें समझ नहीं आती है? अगर पढ़ना है तो कॉलेज में पढ़ो, वरना नहीं। आदिल बात ख़त्म करते हुए बाहर की तरफ बढ़ा। सानिया ने आंखों में आई नमी साफ़ की। ठीक है भाई, आप मेरा एडमिशन कॉलेज में ही करवा दें। ठीक है, मैं दरियाब से कह दूँगा, वो करवा देगा। लेकिन मेरी एक बात याद रखना, अगर मुझे तुम्हारी कोई शिकायत मिली या कुछ भी उल्टा सीधा सुनने को मिला तो तुम्हारा हशर बिगाड़ दूँगा, समझी? आदिल ने उंगली उठाकर सख्ती से वार्न करते हुए कमरे से बाहर निकल गया। क्या था भाई जो आप थोड़ा सा भरोसा करके मुझे यूँ नहीं जाने देते? सोचते हुए वो बेइख्तियार रो दी। जारी है। Must like the videos and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon.